अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ 24 के साथ मैं हूं कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज ने रेफरेंस एक हफ्ते के लिए हाजिर से इस्तिस्ना की दरख्वास्तें जो हैं वो दायर कर दी हैं। दरख्वास्त के साथ कुलसुम नवाज की मेडिकल रिपोर्ट भी लगाई गई है। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज की नेब रेफरेंसेस में हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया है। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज ने नेब रेफरेंसेस में एक हफ्ते के लिए हाजिरी से इस्तिस्ना के लिए दरख्वास्तें दायर की थीं। दरख्वास्त के साथ कुलसुम नवाज की मेडिकल रिपोर्ट भी लगाई गई। नेब प्रोसिक्यूटर की जानिब से दरख्वास्त की मुखालफत करते हुए कहा गया कि नेब ने नवाज शरीफ का नाम ECL में शामिल करने की सिफारिश कर रखी है। मेडिकल रिपोर्ट में कहीं नहीं लिखा कि पूरे ख़ानदान को लंदन में मौजूद होना चाहिए। कुलसुम नवाज के दोनों बेटे हुसैन और हसन नवाज पहले ही लंदन में मौजूद हैं, इसलिए नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त ना दी जाए। अदालत ने दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया। समाअत के दौरान पनामा GIT के सरबराह वाजिद ज़िया ने इयॉन फील्ड प्रॉपर्टीज़ रेफरेंस में बयान रिकॉर्ड कराते हुए कहा कि तारिक शफ़ी ने दौरान तफ्तीश कतरी शहजादे के साथ मुआहिदे और 12 मिलियन दरहम नकद देने का जिक्र किया। उन्होंने बताया कि ये रकम लंदन फ्लैट्स की सेटलमेंट के लिए इस्तेमाल हुई। साबिक SSP मलीर राव अनवार को इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में पेश किया गया। महसूद कबीले के कानूनी मुशीर पीर रहमान महसूद का कहना है कि राव अनवार को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। साबिक SSP मलीर राव अनवार को आज इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत में पेश किया जाएगा। महसूद कबीले के कानूनी मुशीर पीर रहमान महसूद का कहना है कि राव अनवार को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जानी चाहिए। राव अनवार 2 महीने की रोपोशी के बाद सामने आए, जिसमें चीफ जस्टिस का कलीदी किरदार है। हम सिंध पुलिस की काविशों को भी सराहते हैं, जबकि पुरुम्मीद हैं कि इंसाफ के तकाज़ों को पूरा किया जाएगा। कराची में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत के बाहर ज़राए इब्लाग आमा के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए महसूद कबीले के कानूनी मुशीर पीर रहमान महसूद का कहना था, जैसा कि आपके इल्म में है कि कल उन्होंने काफ़ी अरसे के बाद तकरीबन 2 महीने की रोपोशी के बाद गिरफ़्तारी पेश की, बल्कि मैं गिरफ़्तारी नहीं कहूँगा इसको, वो अपने हिडन प्लेस से स्मोक आउट हुए हैं। इसमें हमारे ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का कलीदी किरदार है और हम अपने सिंध पुलिस जो है उसको भी अप्रिशिएट करेंगे। आज उनको रिमांड के लिए पेश करेंगे, ज़ाहिर है इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा है। आज उनकी पुलिस कस्टडी सॉर्ट की जाएगी और उम्मीद है कि लॉजिकली उनको पुलिस कस्टडी दे दी जाएगी ताकि इन्वेस्टिगेशन आगे चल पाए। राव अनवार को कड़ी से कड़ी सज़ा देने का मुतालबा करते हुए महसूद कबीले के कानूनी मुशीर का कहना था, देखिए ये नकीबुल्लाह महसूद का मसला नहीं है, मावराए अदालत कत्ल का मसला है, कानून के कत्ल का मसला है। सैकड़ों बेगुनाहों से उनके हाथ उनके खून से रंगे हुए हैं, तो मेरी नज़र में उनके ख़िलाफ़ और भी काफ़ी केसेस पेंडिंग में हैं और इस हवाले से मेरी नज़र में कोई नरमी नहीं होनी चाहिए। सख्त से सख्त और कड़ी से कड़ी सज़ा होनी चाहिए, क्योंकि हमारी रियासत के आजकल वो हालात भी नहीं है जो पहले थे। मज़ीद अगर उन्होंने रियासत को मजबूत करना है तो उनको कड़ी से कड़ी सज़ा होनी चाहिए। एयर वाइस मार्शल महमूद हबीब पराचा से वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने अलविदाई मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क की बका और सलामती के लिए अहम उमूर ज़ेर गौर लाए गए। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने एयर वाइस मार्शल मोहम्मद असीफ पराचा से वज़ीर आला हाउस में अलविदाई मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क की बका और सलामती के लिए कई अहम उमूर ज़ेर गौर लाए गए। मुलाकात में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने एयर वाइस मार्शल मोहम्मद असीफ पराचा की मुल्क के लिए गिरां कदर खिदमत को खूब सराहा। वाज़ेह रहे कि मोहम्मद असीफ पराचा का तबादला करके इन्हें एयर फोर्स हेडक्वार्टर में एक अहम ओहदे पर तैनात कर दिया गया है। एयर वाइस मार्शल मोहम्मद असीफ को इनकी आला कारकर्दगी पर सितारा इम्तियाज से भी नवाजा जा चुका है। PSL फाइनल की तैयारियां मुकम्मल। शायकीन क्रिकेट में जोश व खरोश। PSL फाइनल पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात को भी हतमी शक्ल दे दी गई है। कराची में PSL फाइनल की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। क्रिकेटर्स को खुश आमदीद कहने के लिए अहम शारों पर बैनर्स आवेज़ा कर दिए गए। PSL फाइनल पर सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात को भी हतमी शक्ल दे दी गई है।
میدان سج گیا، کھیل جم گیا، پی ایس ایل کا جوش پہنچ گیا روشنیوں کے شہر کراچی، اور کرکٹ کے متوالے ہو جائیں تیار، کیونکہ ہوگا اب روشنیوں کے شہر میں پی ایس ایل کا شور، چوکوں اور چھکوں کی بارش۔ میگا سٹی کراچی میں پی ایس ایل فائنل کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ کرکٹرز کو خوش آمدید کہنے کے لیے نہ صرف بینرز آویزہ کر دیے گئے ہیں، بلکہ اسٹیڈیم کی جانب جانے والی شاہراہوں کو سجا دیا گیا۔ اہم شاہراہوں اور چورنگیوں پر کرکٹرز کے پوسٹر بھی آویزہ کر دیے گئے، جبکہ شائقین کرکٹ بھی پرجوش دکھائی دے رہے ہیں اور اپنی اپنی پسندیدہ ٹیم کو بھرپور انداز سے سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ واضح رہے کہ کراچی نیشنل اسٹیڈیم میں ہونے والے پی ایس ایل فائنل پر سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کو بھی حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ اسٹیڈیم کے اندرونی اور بیرونی حصے کو سخت سیکیورٹی اثار فراہم کیا جائے گا تاکہ عوام الناس کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اس حوالے سے نوجوان شائقین کرکٹ محمد علی نے ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، پی ایس ایل بہت اچھا ایونٹ ہے اور یہ ہم دیکھنا چاہ رہے تھے کہ پاکستان میں کراچی میں خاص طور اس کی بحال ہوئی ہے۔ کراچی اتنا برا شہر نہیں ہے اور اس میں یہ بحالی ہونی چاہیے، اور میری فیوریٹ ٹیم جو ہے وہ کراچی کنگ ہے، میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں اور انشاءاللہ ایسے ایونٹ اور بھی آنے چاہیے۔ ایک شہری محمد رضوان نے پی ایس ایل کراچی میں کرانے کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، بس پی ایس ایل کے حوالے سے یہ ایک بہت اچھی ایک کراچی کے لیے خوشخبری ہے، ہمارے لیے بہت اچھا ایک ایونٹ ہے۔ اس پرامن ماحول میں جو ہمارے ملک میں بھی بہت اچھا پرامن ایک ماحول قائم ہوا ہے، تو اس کی وجہ سے ہمارے ملک میں انٹرٹینمنٹ ہو رہی ہیں۔ میں مزید یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ اس کے علاوہ اور بھی کھیلوں کے جو ہزاروں کی تعداد میں کھیل ہیں ان کا بھی انعقاد ہونا چاہیے، صرف کرکٹ پہ منحصر نہیں کرنا چاہیے۔ فٹ بال ہے، والی بال ہے، بیڈمنٹن ہے، تو اس کے علاوہ بھی اور بھی ایونٹس ہونے چاہیے، اور ہمارا اتنا بڑا نیشنل اسٹیڈیم جو بھی موجود ہے اس کو صرف کرکٹ کے لیے محدود نہ کریں، مزید اور بھی ایونٹس ہوتے ہیں، ان کے علاوہ اور زیادہ سے زیادہ ایونٹ کے لیے ان کو یوز کرنا چاہیے۔ رحیم یار خان موٹر وے پولیس کی جانب سے مہمان کے ساتھ 1 گھنٹہ عنوان کے نام سے پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام کے مہمان خصوصی NUST کے ادارے کے ڈائریکٹر آپریشن بریگیڈیئر ریٹائر عامر یعقوب کا کہنا ہے کہ انسانیت کی خدمت کرنا ہمارے فرائض کا حصہ ہے۔ رحیم یار خان موٹر وے پولیس کی جانب سے مہمان کے ساتھ 1 گھنٹہ کے عنوان کے نام سے پروگرام کا انعقاد کیا گیا۔ پروگرام میں موٹر وے پولیس افسران و ملازمین کی ایک کثیر تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر پروگرام کے مہمان خصوصی NUST ادارے کے ڈائریکٹر آپریشنز بریگیڈیئر ریٹائر عامر یعقوب نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انسانیت کی خدمت کرنا ہمارے فرائض کا حصہ ہے۔ انہوں نے افسران کی کارکردگی کو بڑھانے پر زور دیتے ہوئے قابل افسران کی گراں خدمات کو خوب سراہا۔ اس موقع پر سیکٹر کمانڈر موٹر وے پولیس جاوید چدھر نے موٹر وے پولیس کی شب و روز کی جانے والی کاوشوں اور روڈ یوزرز کے تحفظ کے لیے اٹھائے گئے اقدامات پر روشنی ڈالی۔ پروگرام کے اختتام پر آنے والے معزز مہمانوں کو یادگاری شیلڈ بھی پیش کی گئی۔ ملتان میں عالمی یوم آب کے موقع پر واسا کی جانب سے ایک واک کا اہتمام کیا گیا۔ واک کے شرکاء نے اپنے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر پانی کی اہمیت سے متعلق تحریر درج کی گئی تھی۔ عالمی یوم آب کے موقع پر ملتان میں MD وائسا راؤ محمد کی قیادت میں ایک واک کا انعقاد کیا گیا۔ واک میں ڈپٹی منیجنگ ڈائریکٹر محمد انور چودھری مشتاق خان، ڈائریکٹر ریکوری میاں عبدالغفور سمیت دیگر افسران و ملازمین نے شرکت کی۔ واک کا آغاز وائسا ایڈ آفس شمس آباد سے کیا گیا۔ واک میں موجود شرکاء نے پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر پانی کی اہمیت سے متعلق تحریر درج تھیں۔ واک کا مقصد شہریوں کو نہ صرف پانی کی اہمیت سے متعلق شعور اجاگر کرنا بلکہ پانی کے ضیاع کے حوالے سے آگاہی بھی فراہم کرنا تھا۔ واک میں موجود شرکاء نے شہری میں پمفلٹ بھی تقسیم کیے۔ اس موقع پر MD وائسا راؤ محمد قاسم کا کہنا تھا کہ پانی کسی نعمت سے کم نہیں، پانی کے ضیاع کو روکنے کے لیے ہر شہری کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وائسا ملتان کی 55% آبادی کو صاف پانی کی بلا تحت الفراہمی کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ راؤ انوار کو انسداد دہشت گردی کی عدالت پہنچا دیا گیا۔ عدالت نے راؤ انوار کو 1 ہفتے کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ سابق SSP ملیر راؤ انوار احمد کو نقیب اللہ قتل کیس میں انسداد دہشت گردی کی عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ اس موقع پر ATC اور اطراف میں سیکورٹی سخت کر دی گئی۔ سابق SSP ملیر راؤ انوار کو پولیس کی بھاری نفری کے ہمراہ ملیر کینٹ سے انسداد دہشت گردی کی عدالت لایا گیا، جس کے بعد عدالت نے انہیں 1 ہفتے کے جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں نقیب اللہ قتل کیس کی بند کمرے میں سماعت ہوئی، جہاں عدالت نے راؤ انوار کو جسمانی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں دے دیا۔ عوام ہو جائیں تیار، اپریل کا مہینہ عوام کی جیبوں پر بھاری پڑ سکتا ہے۔ خام تیل اور ڈالر مہنگا ہونے سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت 3 سے 4 روپے فی لیٹر پڑ سکتی ہے۔
आवाम हो जाए तैयार, अप्रैल में पेट्रोल मजीद 3 से 4 रुपए लीटर महंगा होने का खदशा है। अप्रैल का महीना आवाम की जेबों पर भारी पड़ सकता है। खाम तेल और डॉलर महंगा होने से पेट्रोल और डीजल की कीमत 3 से 4 रुपए फी लीटर बढ़ सकती है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में इजाफा और डॉलर महंगा होने से हुकूमत पेट्रोल और डीजल की कीमतों में 3 से 4 रुपए का इजाफा कर सकती है। मार्च से अब तक आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत में $5 से जायद का इजाफा रिकॉर्ड किया गया और अमरीकी डॉलर $67 और बरतानवी खाम तेल की कीमत $69 से भी तजावुज कर गई है। दूसरी जानिब रवा माह रुपया डॉलर के मुकाबले 5% घट चुका है। माहिरीन के मुताबिक डॉलर और खाम तेल की कीमत में इजाफे से आइंदा माह हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे पर मजबूर होगी, जिसका हतमी फैसला 31 मार्च को किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि हुकूमत अगस्त 2017 से अब तक पेट्रोल 21 रुपए और डीजल 18 रुपए 50 पैसे फी लीटर महंगा कर चुकी है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज 100 इंडेक्स 44,796 पॉइंट्स की सतह पर रहा। मार्केट्स के उतार चढ़ाव का सिलसिला आइंदा भी जो है वो जारी रहेगा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज़ जुमेरात 22 मार्च 2018 को मार्केट में तेज़ी का रुझान गालिब रहा। PSX 100 इंडेक्स 384 पॉइंट के इजाफे के साथ 45,030 पॉइंट की सतह पर बंद हुआ। मार्केट का आगाज़ मुस्बत जोन में हुआ। आज कारोबार के आगाज़ से कारोबार के अख्ताम तक मजमूई तौर पर 343 कंपनी के हिस्से के भाव का कारोबार हुआ, जिनमें से 195 कंपनियों के हिस्से के भाव में इजाफा, 159 कंपनियों के हिस्से के भाव में कमी, जबकि 19 कंपनियों के हिस्से के भाव में कोई रद्दोबदल वाक़ई नहीं हुआ। मार्केट माहिरीन का कहना है कि मार्केट में उतार चढ़ाव का सिलसिला आइंदा भी जारी रहेगा। इसी के साथ ही न्यूज़ 24 से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए न्यूज़ 24। और अब TNN न्यूज़ सर्विस HD में देखते रहिए। TNN टीवी की नशरियात HD में